अस्तगफिरुल्लाह सिर्फ वो लोग पढ़ते हैं जो अपनी दुनिया को सुकून, अपनी कब्र को नूर और अपनी आखिरत को जन्नत बनाना चाहते हैं। अस्तगफिरुल्लाह वो अल्फाज हैं जो गुनाहों को मिटाकर दिल को पाक करते हैं, ज़िंदगी के दुखों को दूर करते हैं और रब की रहमत को मुतवज्जो करते हैं। जो शख्स सच्चे दिल से इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह उसकी पेशानी पर लिख देता है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको इस्तग़फ़ार से मुतल्लिक़ 5 सवालात और उनके जवाबात आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। सबसे पहला सवाल, क्या मोबाइल या सोशल मीडिया पर इस्तग़फ़ार करने से वही फजीलत हासिल होती है जो ज़ुबान से दिल के खुशू के साथ इस्तग़फ़ार करने पर होती है? दूसरा सवाल, हम गुनाह छोड़े बगैर बार बार इस्तग़फ़ार करते रहें तो क्या ये मुनाफिकाना इस्तग़फ़ार कहलाएगा? तीसरा सवाल, क्या कसरत इस्तग़फ़ार से दुनियावी परेशानियाँ जैसे डिप्रेशन, बेसुकूनी और मुआशी तंगी भी दूर हो सकती है? चौथा सवाल, क्या इस्तग़फ़ार सिर्फ गुनहगारों के लिए है या नेक लोग, नमाजी, हाफिज़, आलिम भी इस्तग़फ़ार करें? पांचवा सवाल, क्या इस्तग़फ़ार को किसी ख़ास तरीके, वक्त या तादाद से पढ़ना चाहिए या जब चाहें जैसे चाहें पढ़ सकते हैं? मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं सवाल नंबर 1, क्या मोबाइल या सोशल मीडिया पर इस्तग़फ़ार करने से वही फजीलत हासिल होती है जो ज़ुबान से सच्चे दिल से खुशू के साथ इस्तग़फ़ार करने से होती है? पहली बात ये समझना ज़रूरी है कि इस्तग़फ़ार सिर्फ अल्फाज दोहराने का नाम नहीं बल्कि एक दिल की कैफियत और रजू इल्लाह का नाम है। कुरान मजीद में अल्लाह पाक फरमाते हैं, वस्तग़फ़िरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैह, यानी अपने रब से मग़फ़िरत मांगो फिर इसकी तरफ रुजू करो। यहाँ इस्तग़फ़ार के साथ तौबा को भी जोड़ा गया है, जो इस बात की दलील है कि महज ज़बान से अल्फाज पढ़ने से मकसूद हासिल नहीं होता जब तक कि दिल भी साफ न हो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रब्बिग़फ़िरली वतुब इलैया इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। ये दुआ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कसरत से मांगा करते थे, हालांकि आपसे कोई गुनाह न हुआ था। इससे साबित होता है कि इस्तग़फ़ार महज अल्फाज नहीं बल्कि एक इबादत है जिसमें दिल की हाज़िरी, निदामत और नियत तर्क गुनाह ज़रूरी है। अगर कोई शख्स मोबाइल पर इस्तग़फ़ार लिख रहा है लेकिन दिल गैर हाजिर है तो वो इखलास और आजिज़ी की कैफियत पैदा नहीं होती। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस्तग़फ़ार सिर्फ ज़बान से नहीं बल्कि दिल की सच्चाई से होता है। अगर आज के दौर में हम मोबाइल पर सिर्फ अस्तग़फ़िरुल्लाह टाइप करके समझेंगे हमारा दिल साफ़ हो गया तो ये इस्तग़फ़ार का मजाक होगा। हाँ, अगर कोई शख्स मोबाइल पर इस्तग़फ़ार करते हुए दिल में सच्ची तौबा का जज्बा रखता है और उसका मकसद अल्लाह से मुआफ़ी हो तो इसमें कोई हर्ज नहीं। मकसद असल नीयत और दिल की हालत है, अल्फाज तो ज़रिया है। मोहतरम नाज़रीन, अब बात कर लेते हैं सवाल नंबर 2, हम गुनाह छोड़े बगैर बार बार इस्तग़फ़ार करते हैं तो क्या ये मुनाफिकाना इस्तग़फ़ार कहलाएगा? गुनाह पर कायम रहते हुए इस्तग़फ़ार की तकरार करना एक नाजुक मसला है। कुरान मजीद में अल्लाह पाक ने मुनाफिकीन के बारे में फरमाया, इन्नल मुनाफिकीना युखादिउनल्लाह व हुवा खादिउहुम इज़ा कामू इल्लस्सलाती कामू कुसाला युराउनन नासा वला यज़कुरुनल्लाह इल्ला कलीला। ये आयत इस बात की निशानदेही करती है कि वो लोग जो ज़ाहिरी इबादत तो करते हैं लेकिन दिल से नफाक रखते हैं, उनके अमाल बेकार होते हैं। अगर कोई इस्तग़फ़ार ज़बान से करे मगर नियत गुनाह से बाज आने की ना हो तो ये इस्तग़फ़ार नफाक से खाली नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हो का मशहूर कौल है, इस्तग़फ़ार 6 लोगों के लिए है, जो नदामत महसूस करें, गुनाह छोड़ दें, गलती पर शर्मिंदा हों, गुनाह की तरफ वापस ना लौटें, फ़राइज़ अदा करें और हुकूकुल इबाद अदा करें। ये बयान वाज़े करता है कि इस्तग़फ़ार की कबूलियत तभी होती है जब गुनाह छोड़ने की नीयत हो। अगर हम सिर्फ ज़बान से अस्तग़फ़िरुल्लाह कहते रहें और दिल में गुनाह की ख्वाहिश बाकी रहे तो ऐसा इस्तग़फ़ार काबिल कबूल नहीं होता। ताहम इमाम इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अगर कोई गुनाह से मुकम्मल तौर पर बाज नहीं भी आता मगर दिल में पशेमानी है और वो इस्तग़फ़ार करता है तो ये उम्मीद की जाती है कि अल्लाह उसे निजात दे। यानी इस्तग़फ़ार छोड़ने की बजाय इस्तग़फ़ार करते रहना चाहिए, लेकिन साथ साथ कोशिश भी हो कि गुनाह से निजात हासिल हो।
اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں سوال نمبر 3، کیا کثرت استغفار سے دنیاوی پریشانیاں جیسے ڈپریشن، بے سکونی اور معاشی تنگی بھی دور ہو سکتی ہے؟ قرآن مجید میں حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو یہ پیغام دیا گیا، فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ، یعنی اپنے رب سے مغفرت مانگو، وہ تم پر بارش نازل کرے گا، تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا۔ اس آیت سے ثابت ہے کہ استغفار صرف روحانی نفع نہیں دیتا بلکہ معاشی، خاندانی اور جسمانی سکون کا بھی ذریعہ بنتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص کثرت سے استغفار کرے، اللہ اس کے لیے ہر تنگی سے نکلنے کا راستہ بنا لیتا ہے اور ہر غم سے نجات دے دیتا ہے۔ یہ حدیث خاص طور پر ان لوگوں کے لیے تسلی بخش ہے جو ذہنی دباؤ، پریشانی اور نا امیدی کا شکار ہیں۔ روزانہ کثرت سے استغفار کرنا انسان کے لیے دنیا اور آخرت میں کامیابی کی ضمانت ہے۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، جو شخص دل کی بے چینی، وسوسوں اور فکری پریشانیوں سے نجات چاہتے ہیں وہ استغفار کو اپنا ساتھی بنا لے۔ یہی وجہ ہے کہ اولیاء کرام، صوفیاء اور اہل دل روزانہ سینکڑوں بار استغفار کیا کرتے تھے۔ آج کے نفسیاتی مسائل، ڈپریشن اور بے سکونی کا بہترین علاج یہ روحانی دوا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں سوال نمبر 4، کیا استغفار صرف گناہ گاروں کے لیے ہے یا نیک لوگ، نمازی، حافظ، عالم بھی استغفار کریں؟ استغفار صرف گناہ گاروں کا عمل نہیں بلکہ اللہ کے سب سے برگزیدہ بندے انبیاء کرام بھی اس میں پیش رہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق خود آپ کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے، میں دن میں 70 سے زائد بار اللہ سے استغفار کرتا ہوں۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جن کے تمام گناہ معاف ہو چکے تھے وہ بھی اتنی کثرت سے استغفار کریں تو ہم گناہ گار کس قدر اس کے محتاج ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعا مانگنے کی تعلیم چاہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت۔ یہ وہ دعا ہے جس میں اعتراف گناہ اور مغفرت کی التجا ہے۔ غور کیجئے کہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سب سے قریبی پاکیزہ ترین صحابی کو سکھا رہے ہیں۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ استغفار ہر بندے کی ضرورت ہے، چاہے وہ نیک ہو یا عام۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، استغفار ان لوگوں کا بھی ہتھیار ہے جنہوں نے اپنی زندگی نیکی میں گزار دی تاکہ اللہ ان کے اعمال کو مزید پاک کر دے۔ یعنی استغفار نیکیوں کی حفاظت، دل کی نرمی اور عاجزی کا ذریعہ ہے۔ بڑے بڑے محدثین جیسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ روزانہ استغفار کرتے اور فرمایا کرتے، ہم علم پر جتنا فخر کریں اتنا ہی استغفار زیادہ کریں۔ محترم ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں سوال نمبر 5، کیا استغفار کو کسی خاص طریقے، وقت یا تعداد سے پڑھنا چاہیے یا جب چاہیں جیسے چاہیں پڑھ سکتے ہیں؟ استغفار ایک ایسی عبادت ہے جسے کسی بھی وقت، کسی بھی حال میں زبان اور دل دونوں سے ادا کیا جا سکتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، یعنی وہ لوگ سحر کے وقت استغفار کرتے ہیں۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ تہجد اور فجر سے پہلے کا وقت استغفار کے لیے بہترین ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ باقی اوقات میں منع ہے، بلکہ استغفار ہر لمحے جائز اور باعث ثواب ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے ہر نماز کے بعد 100 بار استغفار کیا، اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ بعض صحابہ کرام رضی اللہ عنہ ہر نماز کے بعد، خاص طور پر فجر اور مغرب کے بعد استغفار کی کثرت کیا کرتے تھے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگرچہ وقت مخصوص نہیں مگر نماز کے بعد، سحر کے وقت اور گناہ کے بعد استغفار کی فضیلت بڑھ جاتی ہے۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، استغفار کے لیے شریعت میں کوئی سخت قید نہیں بلکہ کثرت اور اخلاص اصل مطلوب ہے۔ اگر کوئی دل سے چاہے تو چلتے پھرتے، سوتے جاگتے، لکھتے یا سنتے ہر حال میں استغفار کر سکتا ہے، بس نیت صاف، دل میں سچائی اور اللہ سے قربت کا جذبہ ہو۔ اگر کوئی مخصوص تعداد یا وقت لکھ لے تو یہ بطور نظم ہو سکتا ہے مگر فرض یا واجب نہیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں زیادہ سے زیادہ استغفار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ محترم ناظرین،
کامنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔